अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हालांकि मोटर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंद कर। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम warahmatullahi wabarakatuh। क्या हाल है सबके, ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम सबक 5A पढ़ेंगे। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के जरिए। इस सबक में हमें आज क्या सीखना है? अजान का सबक, और ग्रामर में हमने कुछ हुरूफ सीखे। आखिर पे नुक्ता तालीम होगा। इस तरह इस सबक के आखिर पे 13 नए लफ्ज हमने सीख लिए होने हैं, जो कि तकरीबन 4084 दफा कुरान में आए हैं। तो इस तरह सबक नंबर 5 यानी आज की क्लास के आखिर तक कुल हम कितने सीख चुके होंगे अल्फाज? 57 लफ्ज। सबक नंबर 1 से लेकर सबक नंबर 5 तक 57 लफ्ज सीख चुके होंगे, जो कि कुरान में 19,071 दफा आए हैं। एक मिनट, जरा मैं ये इसकी केबल सेट कर लूं। इधर भी सबक नंबर 5 है, क्या मतलब नंबर 5 है, हम इधर भी 5 सात होमवर्क की स्लाइड। सात होमवर्क कौन से हैं? ये इस कोर्स में मौजूद हर फर्द ने करने हैं, चाहे आपके सेंटर के इंस्ट्रक्टर्स हैं, चाहे आप स्टूडेंट्स खुद। और ये सात होमवर्क हैं भी इस तरह के जो हमेशा करने के लिए, जरूरी नहीं कोर्स के दौरान ही आपको ये करने हो। ये हमेशा करने वाले काम हैं। जैसे पहले दो काम होमवर्क कौन से हैं? दो तिलावत के हैं। 5 मिनट आपने मुसहफ से देखकर तिलावत करनी है रोजाना, और 5 मिनट जुबानी तिलावत करनी है। कुछ ना कुछ तो जुबानी याद होगा ना, उसकी भी तिलावत किया करें। इसके बाद दो पढ़ने के होमवर्क हैं। पढ़ना कहाँ से है? जो किताब आपके साथ शेयर की गई, आपको जो किताब दी गई है उससे देख के पढ़ें। जो अल्फाज मैंने का कार्ड दिया है उससे देख के पढ़ें। हम इस क्लास की स्लाइड्स भी, ये जो आपके सामने शो हो रही होती हैं, ये भी शेयर करते हैं। अगर कोई इनको पढ़ना चाहता है तो वो इससे भी पढ़ सकते हैं। उसके अलावा हर क्लास रिकॉर्डिंग होती है, उसका लिंक आपसे शेयर किया जाता है। अगर आप चाहें कहीं पे आपसे मिस हो गया है, कोई क्लास में आप गैर हाजिर हुए हैं, तो आप उस वीडियो से भी फायदा उठा सकते हैं। और उसके बाद हमारा छठा होमवर्क है अपने साथी से सवाल करने का। आप सब मिलजुल कर रही हैं, आप सब साथी हैं, कुरान की साथी हैं एक दूसरे के साथ। तो एक दूसरे के साथ मिलकर इस कुरान को सीखें, इस कोर्स को सीखें, और आपस में एक दूसरे के साथ डिस्कस करें चीजों को, और सारे काम मिलजुल कर करें। और आखिरी होमवर्क कौन सा है? सातवां होमवर्क, वो है नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत। जो भी सूरतें आपको याद हैं, बदल बदल कर मुख्तलिफ सूरतें नमाज में पढ़ा करें और उन पर गौर करने की कोशिश किया करें। आप सबको अल्लाह ताला ने चुना हुआ है किस काम के लिए? कुरान सीखने। अब अल्लाह ने आपको बहुत बड़ी नेमत और बड़ा एजाज है आपके लिए कि आपको मुंतखब किया गया है। रब्बी जिदनी इल्मा, ये दुआ अक्सर पढ़ा करें, कसरत से पढ़ा करें। और ये भी दुआ किया करें कि ए अल्लाह ताला, हम ये 5-6 सेंटर से इतनी सारे लोग इकट्ठे हुए हैं, तो इस कुरान की क्लास में, कुरान को सीखने में हम सबकी मदद करें। ये पॉकेट स्पीकर लगा दो। अपने माइक्स ऑफ कर दें, जब जरूरत होगी तब हम ऑन कर माइक लेंगे। अनम्यूट करो, वीडियो ऑन करो। सिस्टर्स माइक्स ऑफ करें, जब जरूरत होगी तो हम ऑन करवा देंगे। पॉकेट बुक का आपने कसरत से इस्तेमाल करना है, रोज इस्तेमाल करें।
بار بار استعمال کریں، بار بار کو کھول کے دیکھیں، اس میں جو الفاظ میں نہیں لکھے ہوتے ہیں انہیں اچھی طریقے سے یاد۔ آج کا چونکہ ہمارا سبق ہے اذان پہ، اذان کیا ہے، خلاصہ کیا ہے اذان کا؟ اذان کا خلاصہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں اللہ سے ملاقات کی دعوت ہے اور کامیابی کا اعلان ہے۔ بہت بڑی بات ہے یہ۔ اذان جب کہی جاتی ہے تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے ملنے کا دعوت نامہ دیا جا رہا ہوتا ہے، اصل میں انویٹیشن مل رہی ہوتی ہے کہ آئیے اللہ تعالیٰ سے ملیے۔ تو جب آپ نماز پڑھیں، ایک تو اذان کو غور سے سنیں، سمجھیں اور اذان کا جواب بھی دیں۔ اس سے یہ برکت ہوگی کہ آپ کو نماز پڑھنے کی بھی چاہت ہوگی، شوق اور جذبے اور اللہ کے ساتھ محبت سے آپ نماز پڑھیں گی۔ اور دوسری یہ بات کہ آپ کو باقاعدہ محسوس ہوگا کہ ہاں میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے جا رہی ہوں۔ اور اگر اچھے طریقے سے غور سے آپ پڑھ لیں تو ظاہر ہے یہ اذان جو ہے کامیابی کا اعلان بھی بن جاتی ہے، کیونکہ اس میں کہا جاتا ہے نا کہ کامیابی کی طرف آؤ۔ اذان کے الفاظ کیا ہیں یہ والے؟ 4 دفعہ اللہ اکبر کہا جاتا ہے، 2 دفعہ اشہد اللہ الہ الا اللہ کہا جاتا ہے، 2 دفعہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہا جاتا ہے، 2 دفعہ کہا جاتا ہے حی علی الصلاۃ، اور 2 دفعہ کہتے ہیں حی علی الفلاح۔ اس کے بعد 2 دفعہ کہا جاتا ہے اللہ اکبر، اور آخر پہ 1 دفعہ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ۔ اب ہم ایک ایک لفظ کو دیکھتے ہیں کہ ایک ایک لفظ کا ترجمہ کیسے بنتا ہے۔ پہلی بات ہے اللہ اکبر، یہ 2 دفعہ کہا جا رہا ہے یہاں پہ، اور اس کے بعد پھر 2 دفعہ کہا جاتا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ تو آپ کو معلوم ہے اللہ کا ذاتی نام ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اللہ کا ذاتی نام ہے، صفاتی نام نہیں ہے۔ صفاتی نام کیا ہوتا ہے؟ جو اللہ کی خوبیاں ہیں، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ جبار ہے، قہار ہے۔ لیکن یہ جو اللہ ہے نا، یہ اللہ کا اپنا ذاتی نام ہے۔ فور ایگزامپل میں ہوں آپ کے سامنے، میرا ایک نام ہے ٹیچر، آپ کی استاد ہوں نا، یہ میری صفت ہے، میں آپ کو پڑھا رہی ہوں تو آپ کہتے ہیں یہ ٹیچر ہے۔ ایک نام وہ ہے جو آپ کے سامنے یہاں پہ لکھا ہوا آ رہا ہے، بنت ولی، اور ایک میرا اصل نام بھی ہے۔ تو وہ جو میرا اصل نام ہے وہ میرا ذاتی نام ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ جو ہے نا، یہ اللہ کا ذاتی نام ہے، اللہ اکبر۔ اکبر کا کیا مطلب ہے؟ سب سے بڑا، سب سے بڑا۔ ایک لفظ ہوتا ہے کبیر، کبیر کا مطلب ہوتا ہے بڑا، اور اکبر ہوتا ہے سب سے بڑا، یعنی کبیر سے بھی بڑا۔ تو یہاں وہی ایک کمپیریزن ہے، ایک موازنہ ہے کہ کبیر تو بڑا ہوتا ہے لیکن جو اکبر ہے وہ سب سے بڑا ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ اردو میں بھی یہ لفظ استعمال کرتے ہیں کثیر، یہ عربی ہی کا لفظ ہے۔ کثیر کا بھی کچھ اس طرح کا ہی مفہوم ہوتا ہے جیسے بہت زیادہ، لیکن کثیر کے مقابلے میں ایک لفظ ہے اکثر، یہ اکبر کی طرح ہے۔ اکثر، اکثر کا مطلب ہے سب سے زیادہ۔ کثیر زیادہ، بہت زیادہ، اکثر سب سے زیادہ۔ تو اکبر ہوا سب سے بڑا، اور وہ کون ہو سکتا ہے؟ اللہ۔ یہاں پہ دیکھیے اصرار کے لیے، تکرار، زور دینے کے لیے کہ بار بار کہا جا رہا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کس سے بڑا؟ سب سے بڑا۔ کس سے بڑا؟ اکبر من، من کا مطلب سے ہے نا، اکبر من، اللہ کس سے بڑا ہے؟ یہ دیکھیے اللہ اس لحاظ سے سب سے بڑا ہے کہ اس کا مقابلہ کسی سے کیا ہی نہیں جا سکتا، کیونکہ ہر چیز اسی کی بنائی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ قوت میں، عزت، شان و شوکت اور ہر اچھی صفت میں سب سے بڑا ہے، اس سے آگے کوئی ہے ہی نہیں ہے۔ میں اور آپ اللہ کے بارے میں جتنا زیادہ علم حاصل کریں گے، اتنا زیادہ ہمیں اللہ کی بڑائی کے بارے میں پتہ چلے گا، اتنا ہی دل سے اور تعریف سے ہم کہہ سکیں گے کہ اے اللہ تعالیٰ آپ کتنے عظیم الشان ہیں۔ پھر آپ کا یقین بڑھتا جائے گا کہ اللہ واقعی بہت بڑا ہے، اور اس سے بھی بہت بڑا ہے جتنا کہ آپ اور میں سمجھ رہے ہیں۔
تو اتنا ہی محسوس کر لیں کہ یہ اللہ اکبر کی صدا ساری کائنات میں ہر وقت گونجتی ہے، دنیا کے ہر خطے میں کہیں نہ کہیں ہر وقت اذان ہو رہی ہوتی ہے، اور وہاں ہر جگہ پہ اللہ کو کی بڑائی کو مانا جاتا ہے، اللہ کو ماننے والے اس کے سامنے جھکتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، ساری مخلوقات اس کی تسبیح بیان کرتی ہیں۔ تو اللہ سب سے بڑا ہے نا۔ جتنا زیادہ آپ علم حاصل کریں گے اللہ کے بارے میں، اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ سے محبت بھی بڑھے گی، اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ سے پہچان بھی ہوگی ہماری۔ فجر کی اذان سن کر اگر میں اور آپ سوتے رہیں تو پھر تھوڑی دیر کو سوچیں کہ ہم نے کس کو بڑا مانا۔ ویسے تو ہم کہتے ہیں اللہ ہی سب سے بڑا ہے، لیکن اپنے عمل سے کیا ثابت کرتے ہیں جب ہم فجر کے وقت اٹھ کر نماز نہیں پڑھتے؟ ہم کس کی بات سنتے ہیں؟ اللہ کی بات سنتے ہیں یا اپنے نفس کی، جو ہمیں کہہ رہا ہوتا ہے ابھی سردی ہے، ابھی آج بہت نیند آئی ہے، تھوڑی دیر اور سو لو۔ تو اس لحاظ سے مجھے اور آپ کو دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ مجھ کو تجھے اپنی زندگی میں بڑا ماننے کی توفیق دے، یعنی نفس سے بھی، خاندان سے بھی، یا لوگوں کے بجائے تیری بات کو ماننے اور عمل کرنے کی توفیق دے۔ اللہ، اس کو ایک دفعہ دہرا لیں سب لوگ۔ اس کے بعد ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ، یہ گواہی ہے، کلمہ گواہی۔ اس طرح سے کہ اشہد کا مطلب ہے میں گواہی دیتا ہوں، یہ جو آ ہے اس میں میں کا مطلب ہے، اور جو یہ شہد شین ہا دال کے الفاظ ہیں ان میں گواہی کا مطلب آتا ہے۔ اس کا مطلب آپ کیسے یاد رکھ سکتی ہیں؟ یہ نیچے دیکھیں، یہ جو الفاظ لکھی ہے نا نیچے، شہادت، شہید، عینی شہید، یہ وہ لفظ ہیں جو اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ اشہد ہے تو عربی کا لفظ، لیکن ہمارے لیے کوئی اتنا نیا نہیں ہے، ہم اس سے ملتے جلتے الفاظ اردو میں استعمال کرتے ہیں گواہی کے لیے ہی۔ تو یہاں پہ آپ نے اس حوالے سے اس کو یاد رکھنا ہے کہ اشہد، میں گواہی دیتا ہوں۔ یہ جو اشہد میں نے کہا نا آ میں کا مطلب شامل ہے، یہ بات بھی آپ کے لیے نئی نہیں رہی ہوئی۔ کیوں؟ آپ نے جب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا ترجمہ سیکھا تھا تو اس میں اعوذ کی جو آ تھی اس میں بھی ہم نے کہا تھا میں، اوذو پناہ میں آتا ہوں، اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں۔ تو اسی طرح اشہد، میں گواہی دیتا ہوں۔ ایک لفظ آپ آگے جا کے سیکھیں گے، اعبد، میں عبادت کرتا ہوں۔ تو یہ جو آ ہوتا ہے نا اس میں والا مطلب ہے۔ اگلا لفظ ہے ان، اس کو غور سے دیکھ لیں کہ ان کیسے لکھا ہوا ہے، اس کی پہچان کرنی ہے، کیونکہ اور بھی ایسے لفظ آئیں گے جو تھوڑے تھوڑے اس سے ملتے جلتے ہیں لیکن ان کا مطلب مختلف ہوتا ہے، تو لکھنے میں بھی تھوڑا سا فرق ہوتا ہے۔ حمزہ کے اوپر اگر زبر ہو اور نون ساکن ہو، یعنی یہ اس کے اوپر جزم ہے، تو اس ان یہ بن جاتا ہے ان، اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ۔ اگلا لفظ ہے لا، لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں، لا نہیں، لا نہیں۔ یہ دیکھیں، ما، لا، لم، لن، یہ ایسے الفاظ ہیں جو قرآن میں استعمال ہوئے ہیں 4340 دفعہ، صرف یہ چار لفظ اتنی زیادہ دفعہ استعمال ہوئے، اور ان سب کے مطلب نہیں کی شکل میں آتے ہیں۔ جیسے ماں ہے، اس کا ایک مطلب نہیں ہوتا ہے، اور ویسے اس کا مطلب کیا اور جو بھی ہوتا ہے کہیں کہیں۔ ہم اگلی کلاسوں میں آپ کو سکھائیں گے کہ کہاں پہ اس کا مطلب نہیں کرنا ہے، کہاں پہ کیا اور کہاں پہ جو۔ اگلا لفظ ہے لا، جو یہاں آپ اوپر اذان کے سبق میں سیکھ رہے ہیں، لا کا مطلب بھی نہیں ہے، اور لم، یہ جو لام زبر میم لم ہے نا، اس کا مطلب بھی نہیں ہے، لیکن یہ ماضی کی شکل میں ہوتا ہے، ڈیڈ ناٹ، یعنی اسے کبھی نہیں کیا، کبھی نہیں ایسا ہوا۔ اور لن چوتھا لفظ ہے، اس کا مطلب بھی نہیں کہ معنی میں آتا ہے، لیکن یہ ہوتا ہے ہرگز نہیں، ول ناٹ، یعنی آئندہ مستقبل میں ایسا کبھی نہیں ہونے لگا۔ جب مستقبل میں کسی بات کی نفی کرنی ہو تو لن کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور ماضی میں نفی کرنی ہو تو پھر لم کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔
تو ان کو اچھی طرح بار بار دیکھیں گی، آپ کو خود بخود یاد ہو جائے گا، رٹا لگانے کی ضرورت نہیں، دیکھ کے 3 4 دفعہ پڑھیں یاد ہو جائیں گے۔ اس کے بعد ہے الہ کا لفظ، الہ کا مطلب ہے معبود، اور آلہتن اس کی جمع ہے، الہن ایک معبود، آلہتن جمع، ٹھیک ہے۔ اللہ، اللہ کا مطلب ہوتا ہے سوائے، اور اللہ ہو، اللہ سوائے اللہ کے، میں گواہی دیتا ہوں کہ کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے۔ اب اس اتنی بڑی گواہی کو آپ نے اپنی زندگی میں کس طرح اپلائی کرنا ہے؟ ویسے تو عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اذان میں ہی سنتے ہیں، کلمے میں بول دیتے ہیں، ہم اس پہ رک کے غور نہیں کرتے کہ ہم کتنا بڑا دعویٰ کر رہے ہیں۔ وہ دعویٰ ہوتا کیا ہے؟ یہ کہ پہلے ہم یہ سمجھ لیں الہ ہے کون، الہ کے معنی کیا ہیں۔ یہ جو لفظ ہے الہ، کتنا طاقتور لفظ ہے، کتنی طاقتور ذات ہوتی ہے یہ وہ ذات ہوتی ہے جس کی عبادت کی جائے، یعنی جسے سجدہ کیا جاتا ہے، جس سے مدد مانگی جائے، جس پر توکل کیا جائے، جس کا شکر ادا کیا جائے، جس کا حکم مانا جائے۔ ان تمام کاموں میں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی ذات جو ہے وہ معبود نہیں ہے، عبادت کے لائق نہیں ہے۔ یہ سارے کام صرف اور صرف اللہ ہی کو زیب کے لیے زیب دیتے ہیں، اللہ ہی کا حق ہے، کسی اور کے لیے یہ کام نہیں کیے جا سکتے۔ تو یہ ہوتا ہے معبود، اور ہم اتنی بڑی گواہی دیتے ہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، میں شہادت دیتا ہوں، یعنی میری باتیں، میرا عمل بھی، صرف زبان سے نہیں، میرا عمل بھی، اور وہ چاہے میں کہیں بھی ہوں، میں گھر میں ہوں، گھر سے باہر ہوں، آفس میں ہوں، بازار میں ہوں، ادارے میں ہوں، جہاں کہیں بھی ہوں، جو بھی کام کر رہی ہوں، میرا ہر عمل اور میری بات یہ بتا رہا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرتی ہوں، اسی کو خالق، اسی کو مالک، اسی کو رب مانتی ہوں، ساری کائنات کا حاکم مانتی ہوں، اسی کیا حال ہے؟ اسی کی اطاعت کرتی ہوں، اسی سے مدد مانگتی ہوں، اسی پہ بھروسہ کرتی ہوں۔ کتنے بڑے بڑے دعوے ہیں جو ہم ایک اس جملے میں کرتے ہیں، اشہد اللہ الہ الا اللہ۔ تو زندگی کے ہر پہلو میں اس کے قانون پر چلتی ہوں، یہ بھی الہ ہونے کا مطلب ہے۔ الہ ہو کے لیے گواہی دینے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم زندگی کے ہر پہلو میں اللہ کے قانون کو مانتے ہیں اور اسی پہ چلتے ہیں، نہ کہ اپنی مرضی پر اور اپنی خواہشات پر۔ کہیں ایسے تو نہیں ہے ہم زبان سے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، لیکن عمل میں ہم اپنی مرضی کا قانون مان رہے ہوتے ہیں، اپنی خواہشات کا قانون مان رہے ہوتے ہیں۔ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہمیں لوگوں پر اسلام کی شہادت دینی ہے۔ کسے؟ مجھے اور آپ کو، ہم سب مسلمانوں کو۔ کتنی بڑی ذمہ داری ہے یہ، لوگوں کو بتانا ہے کہ اسلام کیا ہے۔ تو ہم بتاتے ہیں، ہمیں تو خود نہیں پتا، ہمیں تو اپنا قرآن نہیں آتا، ہمیں تو قرآن کی سمجھ نہیں آتی، ہم تو خود چونکہ قرآن کو نہیں سمجھتے تو ہم دین پر اس طرح عمل نہیں کر سکتے۔ تو جب ہم خود نہیں کر سکتے تو ہم دوسروں کو کیا بتائیں گے؟ غیر مسلموں کو ہم کیسے مسلمان کریں گے؟ ہم نے تو یہ سمجھا ہوا ہے کہ تبلیغی جماعت کے لوگ چلے جائیں بس یہ فرض ادا ہو گیا۔ یہ صرف کسی ایک جماعت کا، کسی ایک گروہ کا فرض نہیں ہے، ہم میں سے ہر ایک کا فرض ہے کہ ہم نے اسلام کی گواہی دینی ہے، لوگوں کو اسلام کی طرف بلانا ہے۔ ہر اذان، ہر اقامت اور ہر تشہد میں ہمیں یہ کام یاد دلایا جاتا ہے۔ اگر آپ غور کریں تو ہم اذان میں بھی، نماز کی اقامت میں بھی اور التحیات میں بھی یہی گواہی دیتے ہیں، دن میں کئی بار یہ گواہی دیتے ہیں، بار بار یہ گواہی دیتے ہیں، لیکن افسوس کیا ہے کہ اتنی بار یاد دہانی کے باوجود ہم مسلمان اس کام سے بہت دور ہیں۔ تو آئیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق دے، آمین۔ اس کو رپیٹ کر لیں، اشہدو میں گواہی دیتا ہوں، ان کہ لا نہیں ہے الہ کوئی معبود، الا سوائے اللہ اللہ کے۔ اس کے بعد ہے اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد میں گواہی دیتا ہوں، ان کے محمدن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ اللہ کے رسول ہے۔ اشہد کا مطلب تو آپ نے سیکھ لیا کہ میں گواہی دیتا ہوں۔ اب اس لفظ کو بھی غور سے دیکھیں، انا
ये कैसे लिखा हुआ है और इसका मतलब क्या है। पीछे जो आपने पढ़ा था उसमें हमजा के ऊपर जबर थी और नून साकिन था, जज़म थी उसके ऊपर, उसका मतलब भी के ही था। और इस अन्ना का मतलब भी के ही है, लेकिन यहाँ गौर कर लें, यहाँ हमजा के ऊपर जबर है, नून के ऊपर तशदीद है। ये तशदीद जिसे आप शद कहते हैं ना, तशदीद है और ये जबर है, ये बन जाता है अन्ना। अन्ना, तो अन्ना का मतलब भी के होता है। मैं गवाही देता हूँ कि ये आपको फर्क बताया जा रहा है कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह में अन ऐसे लिखा हुआ था कि, और अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह में अन्ना इस तरह लिखा जाता है। मतलब दोनों का क्या है कि, एक और लफ्ज होता है इन, किसी को इसका मतलब पता है? हो सकता है अभी आपके जहन में ना आ रहा। जी सिस्टर, आप और रहीम कॉम्प्लेक्स से माइक ऑन करें, बताएं। इसका मतलब है अगर। शाबाश, वेरी गुड। अच्छा आप बताओ, सिस्टर ने बताया बिल्कुल ठीक है। और आप ये परेशान ना हो कि सिर्फ इन सिस्टर को पता था, आप सबको इसका मतलब पता है। कैसे, अभी एक काम दिखाती हूँ आप ये जुमला जो है ना, ये लफ्ज दिन में कई बार बोलती हैं सारी सिस्टर्स, चाहे आप सराइकी बोलने वाली हैं, चाहे आप पंजाबी बोलने वाली हैं, चाहे आप उर्दू बोलती हैं, चाहे आप इंग्लिश बोलती हैं। ये लफ्ज जो है ना, हम सारी सिस्टर्स, हम सब बहनें दिन में कई बार रोज बोलते हैं। ये देखिए, बोलते हैं ना ये लफ्ज, इंशा अल्लाह हम कहते हैं ना। इंशा अल्लाह में जो इन है ना, इसका मतलब होता है अगर। अब इसको भी देखिए ये कैसे लिखा हुआ है। यहाँ अलिफ के नीचे जेर है, नून तो साकिन है, लेकिन यहाँ अलिफ के नीचे जेर है, ये बन जाता है इन, और इसका मतलब होता है अगर। ठीक है। और शाह अल्लाह, अल्लाह ने चाहा, तो हम दिन में कई बार ये बात कहते हैं इंशा अल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा। और ये दुनिया का हर मुसलमान बोलता है, चाहे वो अरब है, चाहे वो गैर अरब है, चाहे वो यूरोपियन है, चाहे वो इंडियन है, जो भी है। लेकिन इन को अगर आप सीख लें तो आपको कितना फायदा होगा। कुरान में ये इन का लफ्ज 691 दफा लिखा हुआ है। उसके बाद एक चौथा लफ्ज आपको सिखा रही हूं, ये क्या है, इन्ना। इन्ना, अब इसको भी गौर से देखिए कैसे लिखा हुआ है। यहाँ अलिफ के नीचे हमजा और जेर है, और नून के ऊपर तशदीद और जबर है, ये बन जाता है इन्ना। और इस इन्ना का मतलब होता है बेशक। ये तो इनसे भी ज्यादा दफा आया है, यानी ये है कुरान में 1534 दफा, 1500 दफा। तो इसका मतलब होता है बेशक। अगली बात क्या है, अल्लाह मास साबिरीन, अल्लाह साथ है सबर करने वालों के। और ये भी ऐसा जुमला है कि चाहे हम पंजाबी हों, चाहे हम कोई भी लैंग्वेज बोलने वाले हों, सराइकी बोलने वाले हों, ये भी ऐसा जुमला है जो मुहावरे के तौर पे हमारी जुबानों में इस्तेमाल होता है। इन अल्लाह मास साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सबर करने वालों के साथ है। आप किसी को नसीहत कर रहे हैं, किसी को पानी ला देते हैं, किसी को नसीहत कर रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे कि पानी, कि आप बेशक अल्लाह ताला सबर करने वालों के साथ है, यानी तुम भी सबर करो कि अल्लाह ताला सबर करने वालों के साथ है। ये जो अभी तक मैं आपको 5 मिनट से सिखा रही थी ना, अन, अन्ना, इन, इन्ना, वो सारे लफ्ज यहाँ पे इस स्लाइड में इकट्ठे लिख दिए। अब आपको इंशाल्लाह मुश्किल नहीं होगी। ठीक है। अन का मतलब याद करने के लिए आपने हवाला कौन सा जहन में रखना है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी इस अन का मतलब है कि मैं गवाही देता हूं कि। ये जो अन्ना है कैसे लिखा हुआ है, इसका हवाला ये है, और इसका मतलब भी के है। इसका हवाला ये है कि मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नीचे आ गया तीसरा लफ्ज इन, ये इस तरह से लिखा जाता है और इसका मतलब होता है अगर, क्योंकि हमने इसका हवाला याद किया है इंशा अल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा। और चौथा लफ्ज है इन्ना, इन्ना का मतलब बेशक। ये आप कैसे याद रखेंगे, इन अल्लाह मास साबिरीन वाले हवाले से, कि बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। सिस्टर्स, अगर ये चार लफ्ज आप सीख लेना तो आपको पता है कुरान के कितने लफ्ज समझ आ जाएंगे। ये देखिए,
یہ سائڈ پہ ان کی ٹوٹل لکھے ہوئے کہ یہ قرآن میں اتنی اتنی دفعہ استعمال ہوئے ہیں، یہ سارے ملا کر کل بنتے ہیں 3155، یعنی یہ چار لفظ قرآن میں 3155 دفعہ آئے ہیں۔ اگلا لفظ ہے محمدن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، درود پڑھا ہے سب نے؟ جی، درود ضرور پڑھا کریں، جب بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام کسی بھی شکل میں سنیں، کسی بھی صورت میں سنیں، درود ضرور پڑھیں۔ تو محمد کس کو کہا جاتا ہے؟ وہ جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی ہیں جن کی سب سے زیادہ تعریف ہوتی ہے انسانوں میں۔ تو اگلا لفظ ہے رسول، رسول کا مطلب ہوتا ہے بھیجا ہوا، رسول واحد ہوتی ہے اور اس کی جمع ہوتی ہے رسل۔ عربی میں رسول واحد ہے اور اس کی جمع ہے رسل، رسول، رسل۔ رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں، اس بات کو میں اور آپ اپنی زندگی میں کیسے لے کے آئیں گے کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ ہماری باتیں، ہمارا عمل، چاہے ہم گھر میں ہیں کہیں بھی ہیں، یہ بتا رہا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں ہم۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات کو بلا چون چرا مانتے ہیں، قرآن اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو حق اور باطل کی کسوٹی مانتے ہیں۔ تو یہ میں نے اور آپ نے اب دیکھنا ہے، ہم اتنی بڑی گواہی دیتے ہیں جب ہم کہتے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ، تو کیا واقعی ہم ایسے کرتے ہیں؟ عمل میں ہم ایسے کرتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے لیے ہمیں کسی دوسری دلیل کی ضرورت نہیں ہے، یعنی جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا، کر کے دکھا دیا، وہ ہم نے کرنا ہے۔ ہمیں اس کے لیے کوئی دوسری ایکسپلینیشن نہیں چاہیے کسی اور کی، کہ نہیں یہ وہ دور نہیں ہے، اب چیزیں چینج ہو گئی ہیں، اب ایسے کر لیں، اب ویسے کر لیں، کچھ نہیں۔ ہمارے لیے صرف ایک سٹینڈرڈ ہے، ہمارے لیے صرف ایک رول ماڈل ہے، ہمارے لیے صرف ایک مثالی شخصیت ہے، مثالی ہستی، اور وہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند کیا وہی میری پسند ہے۔ یہ جب ہم گواہی دیتے ہیں نا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ اب وہ پسند کیا ہے، چاہے داڑھی رکھنا ہے مردوں کے لیے، چاہے عورتوں کے لیے پردہ کرنا ہے، چاہے ہمیشہ سچ بولنا ہے، چاہے کسی کی کبھی غیبت نہ کرنا ہے، جو بھی ہے، یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند کو اپنی پسند بنا لینا، اور یہی اصل میں محبت کا ثبوت ہے۔ اگر ہم یہ کام نہیں کرتے تو زبان سے ہم چاہے کتنی ہی تعریفیں کرتے رہیں۔ اس کو رپیٹ کریں، اشہد ان محمد رسول اللہ۔ اگلے الفاظ ہیں حی علی الصلاۃ، یہ لفظ 2 دفعہ کہے جاتے ہیں۔ حیا علی کا مطلب ہے آؤ طرف۔ یہ جو لکھا ہوا ہے اس کو نہ دیکھیں، یہ اسے دیکھ کے آپ پریشان ہوں گے، ٹھیک ہے؟ یہ نماز پر، یہاں پہ نماز نہیں تھا لکھنا، یہ غلطی سے لکھا گیا۔ حیا کا مطلب ہوتا ہے آؤ، اللہ کا مطلب ہوتا ہے پر، لیکن یہاں آؤ پر کس کے؟ الصلاتی، نماز کے، نماز پر آؤ۔ لفظی ترجمہ یہی بنتا ہے، ہم اپنی اردو کے لحاظ سے آسان کرتے ہیں اسے، اور ہم کہتے ہیں آؤ طرف، پر نہیں کہتے، طرف کہتے ہیں۔ حیا علی، آؤ طرف، الصلاتی، نماز کے۔ الصلاۃ کیا ہوتا ہے؟ نماز، اور صلاۃ ہوتی کیا ہے؟ واحد، واحد ایک نماز کو صلاۃ کہا جاتا ہے۔ زیادہ نمازیں ہوں، زیادہ عبادتیں ہوں تو صلوات بولا جاتا ہے، جمع، صلاۃ واحد، صلوات جمع۔ اس کے بعد ہے حی علی، آؤ طرف، ٹھیک ہے؟ حیا، آؤ، علی، طرف، کس کے؟ الفلاحی، فلاح کسے کہتے ہیں؟ کامیابی کو، کامیابی، مکمل کامیابی فلاح کہلاتی ہے۔ جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں نا فلاح آخرت، فلاح دارین، تو یہ اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، اس کا مطلب کامیابی ہی ہوتا ہے۔ اس بات کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لائیں گے؟ پہلے تو اس بات پہ غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے اذان کے الفاظ میں یہ بات نہیں شامل کروائی کہ نماز پڑھو، بلکہ کہا ہے کہ
आओ तरफ यानी अपनी अपनी, अगर तो नमाज पढ़ो कहा जाता तो फिर ये बात होती कि अपनी अपनी जगह पर अपने अपने घर में जहां भी हो नमाज पढ़ लो। नहीं, ऐसे बात नहीं कही गई, कहा गया आओ तरफ, नमाज की तरफ आओ। यानी मस्जिद में पढ़ने के लिए आओ, गोया नमाज कायम करो। नमाज को आओगे तो हर किस्म की फलाह मिलेगी और यही फलाह का रास्ता भी है। तो नमाज के वाकई बहुत से फायदे हैं, दीनी दुनियावी उखरवी, जिस्मानी रूहानी। इसीलिए इसमें फलाह है, इसीलिए इसमें कामयाबी है। मसलन दिल और दिमाग को क्या फायदे मिलते हैं कि नमाज मुकम्मल जिक्र है, अल्लाह के जिक्र से सुकून मिलेगा। नमाज में हम कुरान पर गौर करेंगे तो हिदायत में, ईमान में, अक्ल और दानाई में इजाफा होगा। आखिरत पर गौर करने से दिल और दिमाग को दुनियावी फिक्रों से निजात मिल जाती है। जिसके जहन में आखिरत होती है ना, वो दुनिया के झमेलों में ज्यादा परेशान नहीं होता। हम जो हर वक्त परेशान और बेसुकून और बेकरार रहते हैं ना, उसकी एक बहुत बड़ी वजह है कि हम आखिरत को पर गौर व फिक्र नहीं कर रहे होते, हम दुनिया में ही खुबे हुए होते हैं। इसके अलावा नमाज के जिस्मानी तौर पे क्या फायदे हैं कि वजू के जरिए बार बार सफाई होती है। नमाज के लिए हम आते हैं, जाते हैं, उठते हैं, झुकते हैं, सजदा करते हैं, बैठते हैं। इससे जिस्म एक्टिव रहता है, वर्जिश मिलती है। और चूंकि हमें हर वक्त फिक्र होती है कि जहां हमने नमाज पढ़नी है वो जगह पाक हो, हमारे कपड़े पाक हो, हमारा जिस्म पाक हो, तो ये सफाई सुथराई का भी एक बहुत अच्छा सिस्टम है नमाज में। और भी इसका ये फायदा है कि वक्त की पाबंदी हमारी आदत बन जाती है। मसलन ये कि हम सही वक्त पर सोते हैं, सही वक्त पे उठते हैं, हमारा एक टाइम टेबल खुद ब खुद बन जाता है कि इस वक्त तक लाजमी उठ जाना है वरना नमाज लेट हो जाएगी। इस वक्त तक लाजमी सो जाना है ताकि हम सुबह नमाज के सही वक्त पे उठ सकें। नमाजों के हिसाब से हम अपने कामों का प्लान बनाते हैं। तो ये फायदा है नमाज का। फिर इज्तिमाई फायदे भी होते हैं नमाज के। मसलन जब लोग सब जाते हैं मस्जिद में, जाके जमात के साथ नमाज कायम करते हैं, तो क्या होता है, मोहल्लेदारों से, पड़ोसियों से मुलाकात होती है, उनकी गमी खुशी की आपको पता होता है। और अगर किसी को जरूरत है हमारी, तो हमें वक्त पे ये बात पता चल जाती है और हम उनकी मदद कर सकते हैं। आपस के ताल्लुकात मजबूत होते हैं। इस तरह सारा मुआशरा जो है वो बेहतर हो जाता है। तो कैसे एक मस्जिद, एक मोहल्ले की नमाजों के नमाजियों की नमाजों से आहिस्ता आहिस्ता सारे मुआशरे में बेहतरी और खूबी आती है ना। तो ये नमाज के बहुत ज्यादा फायदे हैं जो दुनिया में हासिल होते हैं। लेकिन नमाज का सबसे अहम फायदा ये है कि ये आखिरत में हमेशा हमेशा के लिए फलाह देती है, हमेशा हमेशा के लिए कामयाबी देती है। और ये फलाह की जो याद दहानी है, तज़कीर है, इसलिए भी है कि इंसान नमाज को नहीं आता। यानी जब हम यहाँ कहते हैं अल्लाह ताला ने हमें पुकार में ये सिखाया कि आओ तरफ नमाज के, और साथ में ये कह दिया आओ तरफ कामयाबी के, यानी नमाज तुम्हारा नाउजुबिल्ला वक्त का ज़िया नहीं है। ऐसे नहीं है कि तुम्हारा वक्त ज़ाया हो जाएगा, तुम्हें सारे काम छोड़ के इधर जाना पड़ेगा, कारोबार छोड़ के, क्लास छोड़ के, जो भी छोड़ के आओगे तुम्हें बहरहाल कामयाबी ही मिलेगी। ये समझ कर कि मेरे फलाह के काम रुक जाएंगे, जैसे हमारी क्लास हो रही है, हमारा पेपर होने वाला है, हमने किचन में कोई कुकिंग का काम शुरू कर रखा है, या हम बिजनेस में हैं, मीटिंग में हैं, तो ये बेवकूफ़ी होती है। जो इंसान ये सोचता है कि मैं नमाज को चला गया तो मेरा वक्त तो ज़ाया हो जाएगा, ये इंसान उल्टी संग भाग रहा होता है। कामयाबी असल में नमाज ही में है। हय्या अलस सलात, हय्या अलल फलाह। हय्या अलस सलात आओ तरफ नमाज के, हय्या अलल फलाह आओ तरफ कामयाबी के। ये जो नीचे लिखा हुआ है अल्लिम, इसका मतलब है सिखाइए। ये बात आज घर में जाके किसी को सिखा दे। उक्तुबू, लिखिए। जो आपको वर्कबुक दी गई है उसमें ये लिखें, आपको याद हो जाएगा। तो अल्लिम वाला काम तो आज ही करना है ना। जमात के साथ नमाज पढ़ने के लिए आपके घर से मर्द हजरात ही जाते हैं ना, तो अपने घर में जाते ही, चाहे वो बच्चे हैं चाहे वो बड़े हैं, उन्हें सिखा दें कि भाई ये अल्फाज आज मैं सीख के आई हूँ और इसका मतलब ये है और इनकी अहमियत भी ये है।
اگلے وہی الفاظ ہیں جو ہم نے ابھی سیکھ لیے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ یہ وہی کلمات ہیں جن سے اذان شروع ہوئی تھی، لیکن انہی پہ ختم کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ گویا ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ اللہ کی بڑائی کو مانتے ہوئے نماز کی طرف آؤ، اور اگر نہیں مانو گے تو اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہے، اللہ اپنی جگہ بڑا ہے۔ میرے آپ کے نماز پڑھنے یا نماز کے لیے آنے یا نہ آنے سے اللہ کی بڑائی میں کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کی بڑائی پہ کوئی اثر نہیں پڑتا۔ نہیں جائیں گے، نہیں پڑھیں گے تو ہمارا اپنا ہی نقصان ہوگا، اور اگر ہم جائیں گے اس کی پکار پر لبیک کہیں گے تو ہمارا دنیا کا بھی بھلا ہے اور آخرت کا بھی بھلا ہے۔ یہ جو الفاظ ہیں لا الہ الا اللہ، بہت اہم الفاظ ہیں۔ ان الفاظ میں ہمیں موت کی بھی یاد آتی ہے، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ کتنی بڑی بات ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ قریب المرگ شخص کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو، یعنی جو شخص نزا کی حالت میں ہو اس کے سامنے لا الہ الا اللہ پڑھے تاکہ اسے بھی یہ پڑھنے کی توفیق ہو۔ تو یہ گواہی دیتا ہوا انسان جب دنیا سے جائے گا تو اس انسان کو کامیابی ملے گی۔ یہاں ایک چھوٹا سا واقعہ ہے، جو عرب ممالک میں ایک ایمرجنسی ڈاکٹر تھے، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی سروس کے دوران اپنے سامنے شاید 10-12 لوگوں کو اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھا ہے، ان میں سے صرف 1 یا 2 لوگوں نے کلمہ پڑھا۔ اور ایک لڑکی کا بھی واقعہ ہے کہ ایک لڑکی تھی، وہ کسی حادثہ کا شکار ہو گئی، جب اسے کہا گیا کہ لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو تو اس نے کوئی جواب نہیں دیا، اور کچھ دیر بعد اس نے ہلکی آواز میں ایک گانا گنگنانا شروع کر دیا اور پھر اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی معاف کرے، ہمیں بھی معاف رکھے کہ یہ ایسا کیوں ہوا۔ اس کی زندگی میں لا الہ الا اللہ پڑھنا، اس پہ غور کرنا اس کی عادت ہی نہیں تھی، اور اس کی عادت کیا تھی؟ میوزک سننا اور گانا۔ تو جب وہ دنیا سے گئی تو وہی کام کرتے ہوئے گئی۔ تو اگر اللہ کا ذکر زبان پر رہے گا تو مرتے وقت بھی کلمہ نصیب ہوگا۔ الحمدللہ یہاں پہ ہماری ہم چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اس کے بعد ہم گرامر والا لیسن شروع کریں گے۔ شروع کریں؟ سب ریڈی ہیں؟ اصل میں یہ جو دوسرا حصہ ہوتا ہے نا، یہ آپ کا حصہ ہوتا ہے، اس میں ٹیچر نے نہیں اتنا بولنا ہوتا ہے، اس میں آپ لوگوں نے پارٹیسپیٹ کرنا ہوتا ہے، آپ نے زیادہ بولنا ہوتا ہے۔ اس لیے اب سب ایکٹیو ہو جائیں، مائکس آن کر لیں، لیکن پلیز اس بات کا خیال رکھیں کہ غیر ضروری شور نہ ہو، بالکل خاموشی ہو، اور جب میں کوئی سوال پوچھوں تو آپ نے جواب دینے کے لیے بولنا ہے۔ ویسے اپنے مائک سارے آن کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 5B یعنی گرامر ہے 5ویں سبق کی۔ آئیے قرآن سمجھیں آسان طریقے سے، حصہ اول نماز کے ذریعے۔ آج ہم گرامر میں سیکھیں گے لفظ کی قسمیں اور حروف جر۔ ٹھیک ہے، حروف جر وہ کون سے چھوٹے چھوٹے سے حروف ہیں، بہت سادے سے، سمپل سے، لی، من اور عن، بڑے مزے کے لفظ ہیں یہ، چھوٹے چھوٹے سے ہیں۔ اچھا، ہم گرامر سیکھتے کس طریقے سے ہیں؟ اس سے سیکھتے ہیں ٹی پی آئی سے۔ ٹی پی آئی کیا ہوتا ہے؟ بولے سارے بچے۔ ہاں جی، یہ جو ٹی پی آئی ہے نا لکھا ہوا، اس کا بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ ٹی فور
टोटल, T फॉर फिजिकल, I फॉर इंटरेक्शन, ठीक है, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। इंस्ट्रक्टर्स जो बैठी हुई है ना, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अपने सारे स्टूडेंट्स को ये TPI की टोटल फिजिकल इंटरेक्शन वाला लफ्ज जो है ना, ये अच्छी तरह सिखा दे। तो असल में जिन्हें अगर इंग्लिश अगर किसी को नहीं इतनी अच्छी समझ आती तो कोई मसला नहीं है। टोटल फिजिकल इंटरेक्शन होती क्या है, जो ये आपके सामने लिखी हुई है, कि यानी सारे के सारे वजूद का इस्तेमाल करना सीखने के लिए। यानी जैसे अभी सिस्टर्स ने कहा सुनिए, आप मेरे साथ दोहरा सकते हैं, सुनिए, मन से देखिए, आँख से सोचिए, दिमाग से बोलिए, जबान से बताइए, हाथ के इशारे से और महसूस वेरी कीजिए गुड। से यहाँ देखिए टोटल फिजिकल इंटरेक्शन होती कैसे, सुनिए यानी हम कान भी इस्तेमाल करते हैं, देखने के लिए आंखें इस्तेमाल हो रही होती हैं, सोचने के लिए दिमाग इस्तेमाल हो रहा है, बोलने के लिए जुबान इस्तेमाल हो रही होती है, बताइए यानी दूसरों को बताने के लिए हम हाथ भी इस्तेमाल करते हैं, लिखते भी हैं, कुछ चीज छपवा भी देते हैं, वीडियोस वगैरह यूज करते हैं। दिल से कीजिए यानी हम अपनी रूह और अपने दिल दिमाग की पूरी हाजिरी के साथ ये काम करते हैं और मिलकर करते हैं, तो हम सारे आपस में भी यानी ये सारे अजसाम सारी बॉडीज मिलकर भी कुरान को सीख रही होती है। इसलिए इसे टोटल फिजिकल इंटरेक्शन कहते हैं। थोड़ा सा सबक पिछला दोहरा लेते हैं। पिछले 4 अस्बाक में हमने इसम सीखा था। मसलन मुस्लिम का लफ्ज, मुस्लिम में हमने सीखा कि मुस्लिम होता है मुसलमान मर्द। और ये जो हमने डायलॉग सीखा मन हुआ, मन का मतलब कौन, हुआ का मतलब वो, तो इसका अरबी में जवाब दें आप सब। मन हुआ, मुस्लिम, वो एक मुसलमान है। हुआ मुस्लिम, ये ऊपर मुस्लिम लिखा हुआ है ना, यानी वो कौन है, वो मुसलमान है, तो यहाँ जवाब हुआ मुस्लिम आएगा। इसी तरह मन हुम, वो ज्यादा सब कौन है? तो ज्यादा हो, वो सब कौन है। अब इसका जवाब क्या होगा अरबी? वो सब मुसलमान है। हूँ मुस्लिम, हूँ मुस्लिम, ठीक है। अच्छा, ये भी हमने पहले सीखा कि लफ्ज जो कुछ भी आपको लिखा हुआ नजर आता है ना कुरान में, वो हर चीज क्या होती है, लफ्ज होता है। और उन लफ्जों की फिर आगे से 3 किस्में होती हैं, इसम, फेल, हर्फ। इसम क्या होता है, किसी का नाम या सिफ्त। और हमने इसम की पहचान भी सीखी थी कि इसम वो होते हैं जो किसी लफ्ज के शुरू में अल आ जाए, या उसके आखिर में 2 जबर 2 जेर या 2 पेश लिखी हो, या फिर उसके आखिर में वाव नून लिखा हो, या फिर उसके आखिर में या नून लिखा हो, या फिर उसके आखिर में अलिफ ता लिखा हो, तो वो इसम होता है। फेल काम से मुतल्लिक होता है, जिससे काम के होने या करने का पता चले, ये अभी हम बाद में सीखेंगे। और हर्फ आज हम सीखना शुरू करेंगे। वो क्या है, हर्फ क्या होता है, जो चीज इसम नहीं है, जो चीज फेल नहीं है, तो पीछे बच जाता है हर्फ, वो हर्फ है। यानी हर्फ इसम और फेलों को आपस में मिलाते हैं, जैसे ये छोटे छोटे लफ्ज बी, ली, मिन, फी, इन्ना। और अभी तक ये सारे वो हुरूफ हैं जो आपने सिस्टर्स किसी न किसी सबक में पढ़ लिए हुए हैं, आपने ये सीख लिए हुए हैं, ये वाले हुरूफ तर्जुमा सीख लिया हुआ है इनका, है ना। तो आज हम फिर दोबारा से सीख लेते हैं। आज हम सिर्फ 3 नए हुरूफ सीखेंगे। इन्हें कहते हैं हुरूफे जर, यानी ये प्रेपोजिशन है अरबी की। इसम और फेल के अलावा हर चीज हर्फ होती है। तो पहला हर्फ क्या है, ला या फिर ली, यानी लाम के ऊपर जबर या ली। इसका मतलब होता है लिए, कहीं कहीं पे ला लिखा होता है, कहीं कहीं पे ली लिखा होता है, मतलब यही है लिए, ठीक है, लिए की शक्ल में है तो फिर लिए इसका मतलब। दूसरा लफ्ज हर्फ है मिन। मिन का मतलब से, अन, अन का मतलब भी से भी होता है, कभी कभी बारे में भी होता है, ठीक है। अब आपको याद हो गए, आसान है ना, ली, लिए, मिन, से, अन, बारे में। ये देखिए, अगर याद करने में मुश्किल है तो इनके हवाले याद कर लें। कैसे, ला या लिए का मतलब याद करने के लिए ना, ये लफ्ज का हवाला दिया है आपको, लिल्लाही। ये लफ्ज हमने कहाँ पढ़ा था, अल्हम्दुलिल्लाह,
वहां हमने कहा था तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है, लिए है। तो लिल्लाही अल्लाह के लिए, यानी लाम जबर ला या ली का मतलब है लिए। मिन ये दूसरा हर्फ है, इसका मतलब होता है से। और इसका हवाला वो आपको क्या दे रहे हैं, शैतान से। ये बात हमने तावुज में सीखी थी, शैतान से। एक नया लफ्ज है, ये आपने पहले नहीं सीखा, अब सीख लें। अन का मतलब है बारे में, ठीक है, या उससे मुतल्लिक। तो इन हुरूफ को हमने हु हुम का कुम जी ना हा से जोड़ना है। ये ली को, ये मिन को, ये इन को आप ना इसम जमीर के साथ जोड़ जोड़ कर अब लिखना और बोलना सीखेंगे। जैसे ये देखें, ये ली और ला लिखे हुए हैं ना, ये मिन लिखा हुआ है, ये अन लिखा हुआ है, ये इनकी डोरियां उन्होंने खींच के इसम जमीर के साथ मिलाई हुई हैं। ये क्या थे, आपको याद है ये क्या है, ये हम सीख चुके हैं, इसम जमायर हैं, ठीक है, जो जोड़ के लिखे जाते हैं। ये अलग अलग नहीं लिखे जा सकते, ये आपको कुरान में जहां भी नजर आएंगे इन्हें किसी लफ्ज के साथ जोड़ के ही लिखा हुआ होगा। तो अभी हम यही काम करने लगे हैं, हम इन हुरूफ को इन इसम के साथ जोड़ने लगे हैं। अभी देखें, एक दफा फिर रिपीट कर ले कि ली का मतलब लिए, मिन का मतलब से, अन का मतलब बारे में। जबकि ये जो हु है, हु इसका मतलब होता है उसका, उसकी, उसके, उसको भी हो सकता है, ठीक है, हु। उसको नहीं हो सकता, बाकी हु, उसका, उसकी, उसके, उसे, हुम उन सब को, या उन सब का, उन सब की, उन सब के, उन्हें, का, आपका, आप से, आपकी, आपके, जी, मेरा, मेरी, मेरे, मुझे, ये सारे जी के मतलब हो सकते हैं। उसके बाद है कुम, आप सबका, आप सबकी, आप सबके, आप से, आपको, ना, हम, हमारा। नहीं सॉरी, ना का मतलब हम नहीं है, वो नाहनु का मतलब होता है, ठीक है। नाहनु का मतलब हम, ना का मतलब है हमारा, हमारी, हमारे, हमें, ठीक है। तो ये हूँ का, जी, को, ना, इनको हम जोड़ेंगे इन हुरूफ के साथ, तो देखिए क्या बनेगा। सबसे पहला हर्फ लेते हैं ली, लामजेर ली, अल्हम्दुलिल्लाही, सब तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए। अब इस ली को, ये ली जुड़ा हुआ है ना, किसके साथ जुड़ा हुआ है, अल्लाह के नाम के साथ जुड़ा हुआ है, इस लफ्ज के साथ जुड़ा हुआ है। इसी तरह अब हम इस ली को इनके साथ भी जोड़ेंगे, हु हुम का कुम ना वगैरह के साथ भी जोड़ेंगे। ये देखिए, जोड़ लिया, ली था, ये हु के साथ जुड़ा तो ला बन गया, ठीक है। बस आपने फिलहाल ये याद रखना है, मतलब यही है, ला है या ली है, मतलब लिए ही होता है। मगर अगर आप इसको इसम जमीर के साथ जोड़े ना, लाम जबर ला को ये वाले के साथ, तो उसका मतलब उसके ऊपर जबर आ जाती है, वो लामजेर ली जो है ना, वो लाम जबर ला बन जाता है, ल हु, ठीक है। ये वाला लाम पकड़ा हमने, इसको जोड़ दिया हु के साथ, तो ये बन गया लहू, उसके लिए, लहू उसके लिए, लहुम उन सब के, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आपके लिए, लकुम आप सबके लिए, लना हमारे लिए। दोबारा टीपीआई गौर से करनी, आपको आता है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन टीपीआई अक्सर आप लोगों में से गलत कर जाते हैं। जहां एक टूपी इस्तेमाल करनी है वहां एक ही करें, जहां ज्यादा करनी है वहां ज्यादा ही करनी है। लहू उसके, लहू उन सब के लिए, लका आपके, ही मेरे लिए, लकुम आप सबके लिए, लना हम सब के लिए, लहू लहू, लका ली, लकुम लना। अब कौन करवाएगा आप में से, कोई सिस्टर करवाएंगी।
یہ الرحیم میں جو سسٹر بیٹھی ہیں نا، سسٹر آپ نے ہینڈ بھی ریز کیا ہوا ہے الرحیم کمپلیکس میں، اب جہاں بیٹھی ہوئی ہیں یہیں بیٹھے بیٹھے کروائیں، کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کروائیں. لہو، لہو، لہو اس کے لیے، لہو اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، ٹھیک ہے. لکا آپ کے لیے، لکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لنا ہمارے لیے، ہم سب کے ماشاء لیے. اللہ، ویری گڈ. ٹھیک ہے، کوئی اور کروانا چاہے گا کسی اور سینٹر سے؟ پریشان کیوں ہو جاتی ہیں؟ پھر یہ النافع سینٹر سے کسی نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے. سسٹر آپ جہاں بیٹھی ہیں نا، یہاں پہ بیٹھے بیٹھے ہی کروا دیں، آپ نظر آ رہی ہیں. لاہو اس کے لیے، لاہو ان سب کے لیے، لا کا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لا کم آپ سب کے لیے، لانا ہمارے لیے. ویری گڈ. ٹھیک ہے، بس سسٹر یہ دھیان رکھنا ہے کہ لا کو لمبا نہیں کرنا، لا نہیں کہنا، ٹھیک ہے؟ وہ تو بن جائے گا نہیں، لا کا مطلب نہیں، تو یہ ہے ل، ل، لہو، لکم، لنا، اس طرح سے. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ جی آپ کو یہ آ گیا. یہ سسٹرز نے بہت اچھی پریکٹس کروائی ہے دونوں نے. اب آگے چلتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو نا عرب تصور کریں، عربی بن جائیں. یہ دو عرب آدمی کھڑے ہیں نا، جیسے عرب آپس میں بات کرتے ہیں نا، اس طرح آپ بھی آپس میں بات کرنا سیکھیں. عربی بول چال کیسے سیکھیں گے؟ میں بھی عرب اپنے آپ کو تصور کرتی ہوں، آپ بھی عرب تصور کریں. میں آپ سے عربی میں سوال کرتی ہوں، احاذا لہو، اس کا عربی میں آپ نے جواب دینا ہے، لیکن پہلے غور کر لیں اردو میں یہ کیا بنتا ہے. آ کا مطلب ہم نے سیکھ لیا ہوا ہے، کسی کو یاد ہے؟ یہ والے جملے کے شروع میں اس طرح آ آئے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ کیا. آ کا مطلب کیا. ہاضا کا مطلب میں آپ کو بتا دیتی ہوں، اس کا مطلب ہے یہ. آ کیا، ہاضا یہ. لہو کا مطلب آپ بتائیں. لہو اس کا، اس کے لیے. ٹھیک ہے، کیا اس کے لیے؟ احاذا لہو، کیا یہ اس کے لیے ہے؟ آپ جواب میں کیا کہیں گی؟ جی ہاں اس کے لیے ہے. کوشش کریں عربی میں نعم، جواب دینے کی. نام. نعم لہو، ہاں، نام ہاضا لہو، شاباش، کوشش اچھی ہے آپ کی. نام جی ہاں، ہاضا یہ، لہو اس کے لیے ہے. نام ہاضا لہو، احاذا لہو، نام ہاضا لہو. اگلا سوال ہے احاذا لہم. کیا وہ ان سب کے لیے ہے؟ شاباش، ٹھیک ہے. اس کا جواب عربی میں کیا ہوگا؟ نعم ہاں جی، نام ہاضا لہم. ٹھیک ہے، ویری گڈ. اگلا سوال ہے احاذا لکا. کیا یہ آپ کے لیے ہے؟ شاباش. تو اس کا جواب، کیا آپ کے لیے ہے؟ اس کا جواب اردو میں یہ ہوگا نا، جی یہ میرے لیے ہے، میرے لیے. تو میرے لیے کی عربی ہم نے کیا سیکھی ہے؟ لی. نام ہاضا لی، یہ دیکھیں، نام ہاضا لی. اس کے بعد ہے احاذا لکم، کے لیے کیا یہ آپ سب کے لیے ہے؟ جواب آپ اردو میں کیا دیں گے؟ جی ہاں یہ ہم سب کے لیے ہے. ہاں، تو ہم سب کے لیے ہم نے کیا سیکھا ہے؟ لنا. نام ہاضا لنا، یہ دیکھیں، نام ہاضا لنا. اس میں مشکل کچھ نہیں ہے، بس یہ ہے کہ آپ بار بار اس کو دیکھ کے پڑھیں، آپ کو خود بخود سمجھ بھی آئے گی، خود بخود یاد بھی ہوگا، اور پھر اس کے بعد آپ ورک بک میں لکھیں تو پھر تو انشاءاللہ بہت اچھا یاد ہو جائے گا. اب یہاں ایک اور بات آپ کو سکھائی جا رہی ہے کہ لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا کا ٹیبل تو آپ نے بنا لیا. وہ آپ کو ایک بڑا مزے کی بات بتانے لگے. وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ اس کے ساتھ واؤ ایڈ کر دینا، واؤ زبر واہ، تو واؤ زبر واہ کا مطلب تو ہم نے سیکھا ہوا نا اور. وہ کہتی ہے اگر اس کو آپ ایڈ کر دیں تو بھی ایک چھوٹا سا جملے کا حصہ بن جائے گا. کیسے؟ وَلَهُ اور اس کے لیے، اور اس کے لیے وَلَهُمْ اور ان سب کے لیے، وَلَكَ اور آپ کے لیے، ولی اور میرے لیے، وَلَكُمْ اور آپ سب کے لیے، وَلَنَا اور ہمارے لیے. وَلَهُ اور اس کے لیے، وَلَهُمْ اور ان سب کے لیے، وَلَكَ اور آپ کے لیے، ولی اور میرے لیے، وَلَكُمْ اور آپ سب کے لیے، وَلَنَا اور ہم سب کے لیے، وَلَهُ وَلَهُمْ وَلَكَ ولی
वलाकुम, वलाना। आप में से कोई करवाएगा? क्या चीज? भला हो और उसके ये अन्नाफे से सिस्टर आप करवाएं। अन्नाफे वाली सिस्टर जो हैं ये करवाएं, आपका माइक ऑफ है। वाला हो उसके लिए, वाला हम, इन सब के लिए, वाला का आपके लिए, वाली मेरे लिए और मेरे लिए, वाला तुम और आप सब के लिए, वाला हमारे लिए और हमारे लिए। माशाल्लाह, वेरी गुड। कोई और भी करवाए? और कौन करवाएगा? ये रहीम सिस्टर में से एक सिस्टर हैं, पीछे खड़ी हैं। हाँ जी सिस्टर, आप करवाएं। इशारा है साथ बस खड़ी हो जाती वाला उसका उसके लिए वाला सबके लिए वाला का और आपके लिए वाली मेरे लिए वालाकुम आप सबके लिए वालाना और मेरे हमारे लिए। हाँ जी सिस्टर, और भी बोलना है क्योंकि यहाँ वाह ऐड किया आपने, ठीक है। और उसके लिए, और उन सब के लिए, और आपके लिए, और मेरे लिए, और आप सब के लिए, और हम सब के लिए। अच्छा, ये अर्रहमान सेंटर से भी कोई सिस्टर करवाना चाह रही थी शायद। ये रेड रेड दुपट्टे में सिस्टर आप करवाएं, जहां खड़ी हैं वहीं से करवाएं, वहीं से करवाएं, आप नजर आ रही है। वाला हूँ और उसके लिए वाला हूँ और उन सब के लिए वाला का आपके लिए वली मेरे लिए और मेरे लिए वालाकुम और आपके लिए वालाना और हमारे लिए। शाबाश। वाह जब आप कहेंगे तो आपने और लाजमी बोलना है, क्योंकि वाह का मतलब और होता है। शाबाश जी, आपने सीख लिया। अब इसी तरह अगर आप वाह को हटा के फा लगा देंगी तो फा ऐसा लफ्ज है जो जोड़ना पड़ता है, लफ्ज के साथ बिल्कुल जोड़ना पड़ता है। तो फा का मतलब हम सीख चुके हैं। फा का मतलब होता है पस, यानी जैसे हम उर्दू में बोलते हैं ना लिहाजा, सो, तो वही वाला है ये। तो फलाहू बस उसके लिए, फलाहुम बस उन सब के लिए, फलका बस आपके लिए, फली बस मेरे लिए, फलाकुम बस आप सब के लिए, फलाना बस हम सब के लिए। फिर गौर से देखिए मैं हाथों को कैसे इस्तेमाल करती हूँ, टीपीआई कैसे करती हूँ। फलाहू बस आप उसके लिए, फलाहुम बस उन सब के लिए, फलका बस आपके लिए, फली बस मेरे लिए, फलकुम बस आप सब के लिए, फलना बस हम सब के लिए, फलहू फलहुम, फलका फली, फलकुम फलना। ठीक है, अब आप में से कोई करवाएगा? ये सिस्टर अशकूर कॉम्प्लेक्स में से सिस्टर रेड दुपट्टे में। बेटा आप बैठे बैठे ही करवाओ, यहीं पे बैठ के करवाओ, सही नजर आ रही हो। वाला हूँ बस के लिए वाला हूँ बस सबके लिए वाला का बस मेरे आप बस आपके लिए फली बस मेरे लिए फलकुम आप सबके लिए फलना बस बस बोलना है क्योंकि आप फा ऐड कर रही हैं। कोई और भी सिस्टर अभी मुझे हाँ सिस्टर अर्रहीम कॉम्प्लेक्स से आप करवाएं, ब्लू दुपट्टे में बैठी बैठी करवाएं। के लिए वाला हूँ शाबाश, गुड। ठीक है, ये दुरानी कॉम्प्लेक्स में से कोई बच्चा करवाना चाह रहा है? जी बच्चे आप करवाओ, शाबाश। उसके लिए पाला हूँ उन सब के लिए पाला का आपके पाला हूँ उन सब के लिए पाला हूँ आप सब उन सब के लिए पर उन सब के लिए पाला का पर आपके लिए पाला पाला जी मेरे पास मेरे लिए पाला तुम बस आप सबके लिए पाला ना हमारे लिए। शाबाश बच्चे, ठीक है। बस ये जो लफ्ज है ना फली, इसको इस तरह से बोलना है, फली, फली ली नहीं कहना, फा ली, फा बस ली मेरे लिए, फली बस मेरे लिए। चले जी माशाल्लाह, आपने कर लिया, अच्छी बात है। अब आगे चलते हैं। अगला लफ्ज है मिन। मिन का मतलब है से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में हमने इसका मतलब सीख लिया था। अब अगर हम मिन को जोड़ेंगे तो कैसे बनेगा? मिन हु, उससे।
मिनहुम उन सब से, मिनका आप से, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हम सब से। पेपर भी चालू देना है। ये आपके सेंटेंस कहाँ से बहुत ज्यादा शोर आ रहा है भाई? अभी तो मैं बोल रही हूँ ना, अभी आप ना बोले, खामोश हो जाएं, ठीक है? अभी मुझे बोलने दे ताकि आपको समझ आए। मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हम सब से, मिनहु मिनहुम, मिन्नी मिनका, मिन्नी, मिनकुम, मिन्ना। कौन करवाएगा? जी सिस्टर अर रहीम से। आ जाना करना है तो मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, माशाल्लाह, वेरी गुड, ठीक है, बिल्कुल ठीक करवाया इन सिस्टर ने। कोई और? मैं बोल दूंगी अलकरीम से। अन्नाफे से, मैम अलकरीम से। अन्नाफे वाले भी करवाएं। माइक ऑन करें। बैठ जाओ बेटा, बैठ जाओ, बैठ के करवाओ, आप नजर आ रही हो, हाँ करवाओ। उन सबसे, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिन्कुम आप सबसे, हमारे हाँ हम सबसे, हमसे, ठीक है। ये अल करीम कॉम्प्लेक्स वाले कह रहे थे हमने करवाने। हाँ जी, अल करीम से सिस्टर आप करवाएं। बैठी बैठी करवाएं, आप सही नजर आ रही थी मुझे, बैठ के करवाएं। आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सबसे, मिन्ना हमसे। चलें, ठीक है, ठीक है। अच्छा जी, अब आगे चलते हैं। बोलचाल, वही डायलॉग हम आगे बढ़ाते हैं। आप ये फर्ज कर लें कि उसने, किसी ने मुझे एक किताब भेजी, तो मैं क्या कहूंगी? मैं कहूंगी कि अहाजा मिनहू, क्या ये उससे है? ब्रदर मुश्तबा ने आपको किताबें भेजी है ना कोर्स की, तो आप यही बात जहन में लेके आए कि आपको ब्रदर मुश्तबा ने भेजी हैं। आप अपने कॉम्प्लेक्स वालों से पूछ रहे हैं अहाजा मिनहू, क्या ये उससे है? में नहीं आएगा। फिर उसका जवाब आएगा नाम हाजा मिनहू। हाँ जी हाँ, ये उससे है। अहाजा मिनहुम, क्या ये उन सब से है? यानी जो काविश सेंटर वाले, वो आपको अगर किताबें भेज रहे हैं तो आप पूछेंगे अहाजा, क्या ये किताब हाजा मिनहुम उन सब से है? आप जवाब क्या देंगे? नाम हाजा मिनहुम। शाबाश, नाम हाजा मिनहुम। अच्छा, अगर मैं ही पूछ लूं, मैंने आपको कुछ भेज दिया है, मैं आपको वैसे सोच रही हूँ आप इतना अच्छा पार्टिसिपेट करते हैं, आपको गिफ्ट भेजूंगी इंशाल्लाह। तो अहाजा मिन का, आप मुझे पूछेंगे टीचर क्या ये आपकी तरफ से है? अहाजा मिन का, तो आप, मैं क्या जवाब दूंगी? हाजा मिन्नी, हाँ, नाम हाजा मिन्नी, जी हाँ ये मेरी तरफ से है, ठीक है। और जब आप मुझे अपनी वर्कबुक्स भेजेंगी लिख कर, मैं आपकी वर्कबुक्स चेक करूंगी, ठीक है? तो मैं आपसे पूछूंगी अहाजा मिनकुम, क्या ये वर्कबुक आप सबकी तरफ से है? आप क्या जवाब देंगे? मिन्नी आप सब हैं, मिन नाम हाजा मिन्ना, मिन्ना, कुम का जवाब ना से आया करता है। नाम हाजा मिन्ना, जी हाँ ये हमारे से है, हमारी तरफ से है। हाजा मिन, नाम हाजा मिन, हाजा मिन, नाम हाजा मिनहु, हाजा मिन का, नाम हाजा मिन्नी, हाजा मिनकुम, नाम हाजा मिन्ना। अब अगर आप वही, जैसे आपने लहू के साथ किया था, आप इसके साथ करें, व मिनहु बन जाएगा, व मिनहुम बन जाएगा, व मिनहु और उससे, व मिनहुम और उन सबसे, व मिनका और आपसे, व मिन्नी और मुझसे, व मिनकुम और आप सबसे, व मिन्ना और हमसे, मिनको, व मिनकुम, व मिनका, व मिन्नी, व मिनकुम, व मिन्ना। एक दफा कोई और सिस्टर करवा दे किसी भी सेंटर से। जी अन्नाफे, अन्नाफे, वमिन ना हो,
اور اس سے ومنا ومنا نہیں کہنا سسٹر، ایک منٹ ومن ہو، ومن ہوں اور ان سے، ان سب سے، ومن کا اور آپ سے، ومنی اور مجھ سے، ومنکم اور آپ سب سے، ومنا اور ہم۔ شاباش، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگلا لفظ ہے، تیسرا حرف ہے ان۔ ان کا مطلب ہوتا ہے سے یا بارے میں۔ رضی اللہ عنہ، اس کا یہ ریفرنس یاد کر لے، جب صحابہ کرام کا ذکر ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں نا رضی اللہ عنہ، یہ لفظ ہم بولتے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ راضی ہوا اس سے۔ تو یہ جو یا اس کے بارے میں اللہ راضی ہوا، یہ ٹیبل کیسے بنتا ہے؟ ان اس سے، ان ہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، ان ہم آپ سب سے، انا ہم سب سے، انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انہم آپ سب سے، انا ہم سب سے، انہم انہم، ان کا انی، انکم انا۔ کون سسٹر کروائیں گی؟ کوئی سسٹر کروائیں گی یہ والا؟ یہ الرحمان، الرحمان میں سسٹر آپ یہیں کھڑے کھڑے کروائیں۔ انہم ان کا، انہم ان سب کا، ان کا آپ کا، ایک منٹ رکے، کا نہیں ہے، سے ہے۔ ان کا مطلب سے ہوتا ہے۔ اب کروائیں۔ انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سب سے۔ ویری گڈ سسٹر الرحیم سے بھی آپ نے ہینڈ ریز کیا تھا، آپ کروا دیں ایک دفعہ۔ انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سب سے۔ ماشاءاللہ ویری گڈ، ٹھیک ہے جی۔ یہ پورا ٹیبل ہے، ایک دفعہ آپ کے سامنے آ گیا۔ جو ابھی تک آپ نے پوری کلاس میں سیکھا ہے نا، وہ سارے ٹیبل یہ ہیں۔ اس کو آپ نے بار بار گھر میں دیکھنا ہے، دیکھ کے پڑھنا ہے، ساتھ ساتھ ہاتھوں کے اشارے کرنے ہیں، انشاءاللہ یہ آپ کو یاد ہو جائے گا۔ یہ اگر آپ دیکھ کے بار بار پریکٹس کر کے سمجھ لیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ قرآن کے 5000 لفظ سیکھ جائیں گی، کیونکہ یہ الفاظ قرآن میں 5000 دفعہ آئے ہیں۔ تو ایک دفعہ میں ریپیٹ کر کے آپ کو بتا دیتی ہوں سارے کا سارا۔ بلکہ ایسا کریں، یہ سسٹر آپ جو الرحیم سے بیٹھی ہیں نا، آپ ایک دفعہ یہ سارا کوئکلی کروائیں، سپیڈ سے۔ جی الرحیم والی سسٹر۔ لہو، لہو اس سے، لہم ان سب سے، ایک لگا منٹ، آپ، نہیں دیکھ کے پڑھے نا۔ لاہو، لا کا مطلب ہم نے کیا سیکھا ہے؟ لیے۔ جی لہو اس کے لیے، اب کروائیں۔ لہو اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، لگا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لنا ہمارے لیے، منہو ان اس سے، منہم ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، منکم آپ سب سے، منا ہم سے، انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سب سے۔ ماشاءاللہ ویری گڈ سسٹر، آپ کا نام کیا ہے؟ نائلہ۔ نائلہ۔ اور جو الرحمان سے ریڈ دوپٹے میں ہے سسٹر، انہوں نے کروایا تھا، سسٹر آپ کا کیا نام ہے؟ سائمہ۔ سمجھ نہیں آئی؟ سائمہ۔ سائمہ، نائلہ سائمہ۔ اور یہ الکریم والوں سے سسٹر آپ نے کروایا تھا، آپ کا نام کیا ہے؟ الکریم سے جن سسٹر نے کروایا تھا، یہ پنک دوپٹے والی بچی کے پیچھے جو سسٹر بیٹھی ہوئی ہیں، نہیں آواز آ رہی، ذرا اونچا بتائیں آپ کا نام کیا ہے؟ بتائیں نا سسٹر۔ کون سے سینٹر کا نام؟ الکریم سینٹر والوں کو میری آواز آ رہی ہے؟ میم سدرا۔ ذرا اونچا بولے، نہیں پتا چل رہا۔ سدرا۔ اقرا، اچھا ٹھیک ہے، نائلہ سائمہ اقرا، ایسے ہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ الشکور کمپلیکس میں یہ جو بچی سامنے بیٹھی ہوئی ہے ریڈ دوپٹے میں، بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ آپ نے بھی کروایا تھا، رخسانہ۔ پھر بولیں۔ رخسانہ۔ ساجدہ، رخسانہ۔ رخسانہ، ٹھیک ہے۔ دورانی کمپلیکس میں سے یہ وائٹ سکارف والی بچی نے کروایا تھا، بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ ہفتہ۔
हफ्सा, ठीक है, रुखसाना, हफ्सा, इकरा, साइमा और नाइला। ठीक है, शाबाश, माशाल्लाह सिस्टर्स, वेरी गुड, आपने बहुत अच्छी एफर्ट की है। तो इंशाल्लाह आपका इनाम भेजा जाएगा आपको वहां पे, इंशाल्लाह छोटे छोटे गिफ्ट्स आपको भेजा करूंगी। ली, एक दफा फिर रिपीट करें, ली का मतलब ली है, इसके लिए हमने रेफरेंस याद किया अल्हम्दुलिल्लाह। मिन का मतलब होता है से, इसके लिए आपने रेफरेंस हवाला क्या याद किया, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान। और अन का मतलब होता है से, इसका मतलब होता है रजी अल्लाह, इसके लिए रेफरेंस याद किया था रजी अल्लाहु अन्हु। तो अच्छा, ये अर्रहीम कॉम्प्लेक्स में एक और भी सिस्टर ने करवाया था, ये पीछे से जो आई थी सिस्टर, आपका नाम क्या है? हाँ जी, जिन्होंने हाथ उठाया है। जाहिदा। अस्मा मैडम, अस्मा ने सॉरी, करवाया था। जाहिदा, दो ने करवाया था। जाहिदा जी, और एक मैडम अस्मा, 3 ने अस्मा। करवाया। अच्छा ठीक है, अस्मा और जाहिदा। चले, नेक्स्ट क्लास से मैं पेंसिल कॉपी लेके बैठा करूंगी, नाम लिखा करूंगी और आपको आपके गिफ्ट्स भेजा करूंगी इंशाल्लाह। अच्छा, अब छोटा सा टेस्ट करते हैं, फिर क्लास खत्म करते हैं। लहुम, इसका क्या मतलब होगा बताएं जरा, सब मिलके बताएं। लहू सबका, उन सब लिए, उन सब के लिए। अच्छा, मैं एक इशारा करने लगी हूँ, आपने मुझे बताना है मैंने ठीक इशारा किया है या गलत किया है। मिन्ना, मिन्ना, ठीक है ना, आप ठीक है, सही किया। अच्छा, एक और इशारा करूंगी, अब आपने बताना है। अनकुम, आप सब से। गलत है, ठीक है, इसका इशारा होगा ये अनकुम, आप सब से। चले जी, शाबाश। नुक्ता तालीम ये है कि आपने अल्लाह ताला से इल्म की भीख मांगनी है। इल्म की भीख उस तरीके से मांगनी है जो फॉर्मूला हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला, कि ये दुआ अल्लाह ने हमारे प्यारे नबी को सिखाई, रब्बी जिदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा यहाँ पे सबक नंबर 5 मुकम्मल हुआ। आपने जो सीखा है इसे दूसरों को सिखाएं, क्योंकि ये आसान है, और अगर आप टीचर बनना चाहेंगे तो हम उसके लिए आपको इंशाल्लाह ट्रेनिंग भी देंगे। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।